वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। चलो बच्चों, आज हम कुरानिक हरूफ सीखेंगे। अलिफुन बे ताउन सा जीमुन हाउन खाउन दाल ज़ालुन रा ज़ाउन सीन शीनुन सादुन दादुन ता ज़ाउन ऐन गैनुन फा क़ाफ़ुन काफ़ुन लामुन मीम नूनुन हा वावुन या هذه حروف الهجاء ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را زاء سين شين صاد ضاد طا ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را زاء سين شين صاد ضاد طا ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون ها واو يا هذه حروف الهجاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون ها واو يا هذه حروف الهجاء। चलो पढ़े हम कुरान को, है कुरान कितना प्यारा, इसे समझ कर पढ़ना है, जिक्र इलाही है सारा। चलो पढ़े हम कुरान को, है कुरान कितना प्यारा, इसे समझ कर पढ़ना है, जिक्र इलाही है सारा। रसूल पाक पैदा हुए मुल्क अरब उन अरबों में, रसूल पाक पैदा हुए मुल्क अरब उन अरबों में, आसा जुबां में कुरान मिला उम्मत को इन हुरूफों में। अलिफुन बे ताउन सा जीमुन हाउन खाउन दाल ज़ालुन रा ज़ाउन सीन शीनुन सादुन दादुन ता ज़ाउन ऐन गैनुन फा قاف كاف لام ميم نون ها واو يا هذه حروف الهجاء।